अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मैंने इससे पहले की गुज़िश्ता वीडियो में कहा था कि बरेलवी कोई नया फ़िरक़ा नहीं बल्कि उसी अहल सुन्नत व जमात का नाम है जो 1450 साल से चली आ रही है, जिन पर सहाबा कराम, ताबईन, तबे ताबईन, शुहदा कराम, सालिहीन कराम, अइम्मा मुज्तहिदीन, सारे मुहद्दिसीन और पूरे औलिया अल्लाह का जिस पर अमल रहा है, कुरान और हदीस की रोशनी में उनके जो अक़ायद थे उसी को अहल सुन्नत व जमात के अक़ायद कहा जाता है। और अहल सुन्नत के जो अक़ायद थे ये पूरे सहाबा, ताबईन, तबे ताबईन, अइम्मा मुज्तहिदीन, सारे औलिया कराम उसी अक़ीदे पर गामज़न थे। तो बरेलवी उसी फ़िरक़े को कहा जाता है जिसे लोग अहले सुन्नत कहते हैं। यानी आपकी आसानी के लिए कहूँ कि 1450 साल से जो मसलक अहले सुन्नत चला आ रहा है, उसी जमात को मुखालिफिन ने, वहाबियों ने ये क्या किया है, बरेलवियत के नाम से मंसूब कर दिया है। तो बरेलवी लफ्ज़ है क्या? तो उलमा फरमाते हैं बरेलवी एक इस्तिलाह है। जैसे इमाम आज़म रहमतुल्लाह अलैह के मानने वालों को हनफ़ी कहा जाता है, इमाम शाफ़ई के मुक़ल्लिदीन को शाफ़ई मसलक कहा जाता है, इमाम अहमद बिन हम्बल के मुक़ल्लिदों को हम्बली कहा जाता है और इमाम मालिक के मुक़ल्लिदों को मालिकी कहा जाता है। तो जिस तरह ये इस्तिलाहें हैं हनफ़ी, शाफ़ई, मालिकी, हम्बली, तो उसी तरह बरेलवी भी एक इस्तिलाह है जिसे आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी अलैहि रहमत रिज़वान की तरफ मंसूब किया जाता है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, चूँकि आला हज़रत बरेली शरीफ के मुक़ीम थे, बरेली शरीफ के रहने वाले थे, लिहाजा उनकी ज़ात से मंसूब करके जो लोग उनको मानते हैं, जो उनके अक़ायद व आमाल पर अमल करते हैं, जो उन्होंने कुरान और हदीस की रोशनी में अपनी तसानीफ़ में वाज़ह किया है, उन्हें लोग बरेलवी के नाम से मंसूब करते हैं। और बरेलवी वही फ़िरक़ा है जिसे लोग अहले सुन्नत कहते हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, जैसे क़ादरी सिलसिले से ताल्लुक़ रखने वालों को क़ादरी कहा जाता है कि मैं तसव्वुफ़ में हुज़ूर गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह के सिलसिले से वाबस्ता हूँ। चिश्ती उन्हें कहा जाता है जो ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह के सिलसिले से वाबस्ता उन्हें चिश्ती कहा जाता है। उसी तरह सहरवर्दी, नक्शबंदी जिस सिलसिले से मंसूब होते हैं तो उस सिलसिले के नाम से निस्बत ज़ाहिर करते हैं। तो इसी तरह बरेलवी कैसे पड़ा, मुखालिफिन ने हमको बरेलवी का नाम दे दिया चूँकि हम आला हज़रत इमाम इश्क़ व मोहब्बत इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी अलैहि रहमत रिज़वान के हम मानने वाले हैं। उन्होंने जिस तसानीफ़ में जो अक़ायद अहले सुन्नत को वाज़ह किया है, हम उन पर अमल कर रहे हैं और उन्होंने इन अक़ायद को ज़िंदा किया है। क्योंकि मुखालिफिन इन अक़ायद को मिटाने की कोशिश कर रहे थे, आला हज़रत ने अपने कलम से इन दलाइल देते हुए रोज़े रोशन की तरह वाज़े कर दिया अहले सुन्नत के अक़ायद को। लिहाजा हम आला हज़रत को इसीलिए मानते हैं। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, बरेलवी का मतलब क्या है? आशिक़ रसूल। बरेलवी मज़हब क्या है? अहले सुन्नत का नाम ही बरेलवी है। और बरेलवी कहते किसके हैं? कहते किसको हैं? आशिक़ रसूल को बरेलवी कहते हैं, आशिक़ सहाबा को बरेलवी कहते हैं, आशिक़ औलिया को बरेलवी कहते हैं। यानी बरेलवी यानी अहले सुन्नत व जमात वो प्यारा मसलक है, इसमें रसूल का अदब सिखाया जाता है, इसमें सहाबा का अदब सिखाया जाता है, ताबईन का अदब सिखाया जाता है, ताबईन का अदब सिखाया जाता है, अइम्मा मुज्तहिदीन का अदब सिखाया जाता है, औलिया कामिलीन का अदब सिखाया जाता है। यानी ये अदब वाली जमात है। अहले सुन्नत क्या है जिसको लोग बरेलवी कहते हैं? ये अदब वाली जमात है, सबका अदब करती है और सबसे मोहब्बत करती है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, और वहाबी क्या है मैं पहचान बता दूं, अहले सुन्नत प्यार और अदब वाली जमात है, सबका अदब सिखाती है। और वहाबी बेअदब फ़िरक़े का नाम है। ये रसूल की बेअदबी करता है, सहाबा की बेअदबी करता है, अइम्मा मुज्तहिदीन के हक़ में गालियाँ देता है, अइम्मा मुज्तहिदीन की शान को घटाता है, गौसे आज़म की शान को घटाता है, गरीब नवाज़ की शान को घटाता है, औलिया कराम पर ताना तशनी करता है और एतराज़ करके उनकी शख्सियत को दागदार करने की कोशिश करता है। और दिनों रात पूरी वहाबियत इसी में लगी हुई है कि औलिया कराम को
बदनाम किया जाए और जो लोग उनसे वाबस्ता हैं उनके दिलों से औलिया कराम की मोहब्बत को हटा दिया जाए। तो सुन्नी में वहाबी में फ़र्क क्या है? सुन्नी अदब वाली जमात है और वहाबी बेअदब वाले को कहते हैं। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, तो अदब और बेअदबी इसी का फ़र्क है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, ताज्जुब ये होगा, आज दुनिया की निचली से निचली कौम भी अपने अवतार का, अपने गुरु का बेअदबी नहीं करती जो ये वहाबी कौम करती है। जिस नबी का कलमा पढ़ते हैं उसी नबी की शान में तनखीस करते हुए नजर आते हैं। कुरान भी पढ़ेंगे, कुरान में ढूंढ ढूंढ कर उन आयतों को कोड करेंगे कि जिसमें रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान घटती हो, शान कम होती हो, औलिया कराम का मर्तबा घटता हो, उन्हें मुर्दा साबित किया जाता है, उन्हें बेबस साबित किया जाता है। यानी इनका मसलक यही है कि इधर से भी कुरान और हदीस में ढूंढ कर वो दलाइल लाए जाएं जिसमें रसूल की बेअदबी होती हो, सहाबा की बेअदबी होती हो, औलिया कराम की बेअदबी होती हो। तो ये इतनी बदबख्त जमात है कि जिस नबी का कलमा पढ़ते हैं उसी की शान को घटाने में पूरी वहाबियत लगी हुई है। औलिया कराम की शान को घटाने के लिए पूरी दुनिया वहाँ पे दिन और रात एक कर रही है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, इसी से आप समझ लें कि हक़ पर कौन है, बातिल पर कौन है। दुनिया का बातिल से बातिल मज़हब का मानने वाला अपने अवतारों की, अपने गुरुओं की बेअदबी नहीं करता जो ये बदबख्त वहाबी कौम करती है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, तो अहले हक़ का नाम बरेलवी है। कान खोल कर सुन लो, तुम झूठ बोलो, लाख इसको पर्दा डालने की कोशिश करो, लेकिन मैं ये हक़ बात कह रहा हूँ कि अहले हक़ का नाम अहले सुन्नत जमात है, जिसे तुमने बरेलवी से मंसूब कर दिया है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, दूसरे माने में 100% 100% इस्लाम का जो नाम है उसी को बरेलवी कहते हैं। 100% सच्चा और खरा इस्लाम बरेलवी है, बाकी 100 बेअदबी है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खान फाजिल बरेलवी अलैहि रहमत व रिज़वान के दौर में जब शान रिसालत को घटाया जाने लगा, वहाबी अल्लाह की शान में गुस्ताखी करने लगे, रसूल की शान में गुस्ताखी करने लगे, सहाबा की शान में गुस्ताखी करने लगे, औलिया कराम की शान में गुस्ताखी करने लगे, औलिया कराम के मज़ारात को शिर्क के अड्डे कहा जाने लगा, रसूल के इल्म गैब पर ताना किया जाने लगा, रसूल के हाजिर और नाजिर को मानने को शिर्क कहा जाने लगा, हयातुन नबी का इनकार किया जाने लगा। यानी मुख्तलिफ नुक्ता ये कि अहले सुन्नत वल जमात के अकायद को कुफ्र और शिर्क बिदअत कह के ख़त्म किया जाने लगा। तो आला हज़रत बरेली की सरजमीन से उन्होंने कलम उठाया और दंदाने शिकन जवाब वो अता फरमाया, अपने कलम के ज़रिए, अपनी तसानीफ़ के ज़रिए, अपने मुदल्लल नुकात के ज़रिए अहले सुन्नत वल जमात के जो अकायद थे उन्हें फिर से एक नई ज़िंदगी बख्शी, जिनको तुम कुफ्र शिर्क बिदअत का नाम देकर वहाबी मिटाने पर तुले हुए थे। तो मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, ये वहाबी कर रहे थे, तो आला हज़रत ने तन्हा अहले सुन्नत के अकायद में ताज़गी बख्शी, अहले सुन्नत के अकायद को कुरान और हदीस की रोशनी में वाज़े किया। लिहाजा वहाबियों ने क्या किया, इसी अहले सुन्नत को बरेली से मंसूब कर दिया। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, तो दलाइल का तो जवाब नहीं दे सके, लिहाजा इस कोशिश में लग गए कि आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खान फाजिल बरेलवी को एक नए फ़िरक़े का बानी कहकर बदनाम करने की मुहिम पर लग गए, जो अभी भी जारी है, और वही काम नुसरत साहिबा तुम कर रही हो। इससे पहले की वीडियो क्लिप में मैंने कहा, मैंने अपनी नहीं तुम्हारे उलमा के किताबों के हवाले पेश कर दिए कि तुम्हारे उलमा ने भी तस्लीम किया है कि पूरी दुनिया में आज से 100-150 साल पहले सिवाय अहले सुन्नत के और शिया के कोई फ़िरक़ा नहीं था। ख़ास तौर पर वहाबी फ़िरक़े का वजूद नहीं था। ये सब 1856 के बाद की पैदावार है। खारिजी थे, शिया थे, बिहाई, नेचरी सब थे, लेकिन वहाबी 1856 के बाद हिंदुस्तान में उन्होंने आए, काम करना शुरू किया। इसकी तारीख़ है, इस्लामी किताबों में मिलती है, बाज़ार में जाएंगे कुतुब मिल जाएंगे। अहले हदीस की तारीख़ क्या है, किस बदअक़ीदा जमात की तारीख़ कौन सी है, बाज़ारों में सब किताबें लिटरेचर है। कमी है तो मुतालिए की कमी है। लिहाजा जो इल्म वाले हैं उन्हें तुम धोखा नहीं दे सकते। जो सीधे साधे भोले भाले मुसलमान हैं उन्हें तुम अहले सुन्नत मुशरिक हैं, काफिर हैं, बिदअती कहकर गुमराह कर सकती हो, लेकिन जो इल्म वाले हैं तुम्हारी हकीकत को अच्छी तरह जानते हैं।
میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، تعجب ہوتا ہے، میرے سنی بھائیوں غور سے سنو، یہ وہابی وہ بدبخت جماعت ہے، نہ ان کا وجود صحابہ کے زمانے میں، نہ ان کا وجود تابعین کے زمانے میں، نہ ان کا وجود ائمہ مجتہدین کے زمانے میں، نہ ان کا وجود صحاح ستہ کے دور میں، جس دور میں صحاح ستہ لکھی گئی اس دور میں بھی ان کا وجود نہیں، غوث اعظم کے دور میں ان کا وجود نہیں، غریب النواز کے دور میں ان کا وجود نہیں، امام غزالی جنید بغدادی رضی اللہ عنہ کے دور میں ان کا وجود نہیں، نظام الدین اولیاء کے دور میں ان کا وجود نہیں، چراغ دہلوی کے دور میں ان کا وجود نہیں، اور بندہ نواز رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں ان کا وجود نہیں، بابا شرف الدین رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں ان کا دور موجود نہیں، اور یوسف شریف صاحب کے دور میں ان کا وجود نہیں، کسی ولی کے دور میں یہ وہابیوں کا وجود نہیں تھا، صرف 100-150 سال پہلے یہ وہابیوں کا وجود ہوا ہے، اور طرفہ تماشا یہ ستمگری یہ کہ 100-150 سال پہلے نکل کر پوری 1200 سالہ جو جماعت ہے اس کو آپ کفر شرک بدعت کا آپ عنوان دے رہے ہو، شرم آنی چاہیے، شرم چلو بھر پانی میں ڈوبو مرو، نئے تم ہو اور اہل سنت کو کافر مشرک بدعتی کہتے ہو، پوری دنیا واقف ہے تمہاری تاریخ سے، انشاءاللہ زندگی باقی رہی آئندہ ویڈیوز میں تمہاری تاریخ بتاؤں گا کہ تم کب نکلے ہو، تمہارے بانی کون ہے، تمہارے عقائد کیا ہیں، کتابوں کے حوالے سے بات کروں گا، گالی گلوج میرا پیشہ نہیں ہے، تم من بھر کے تھیلا بھر گالیاں مجھے تو کوئی پرواہ نہیں، ارے جو دنیا میں تو لوگ رسول کو گالیاں دے، اولیاء کرام کو گالیاں دے، کس کو دنیا نے چھوڑا ہے؟ تم نے پوری دنیا کے علماء اہل سنت کو گالیاں دی، فاروق خان رضوی صاحب کو گالیاں تم نے دی، احسان قادری صاحب کو تم نے دی، الیاس قادری صاحب کو دی، سید امین القادری صاحب کو دی، ہاشمی میاں کو دی، تو میں کس کھیت کی مولی ہوں؟ تم مجھے من بھر گالیاں دو، تھیلا بھر کے گالیاں دو، مجھے اس سے کچھ ہونے والا نہیں، میں گالی نہیں دینے والا ہوں، میرا خاندان شریف خاندان ہے، اب تمہاری تربیت اگر خاندان کی ہے تو تم اپنی خاندانی تربیت سے تم مجبور ہو، تم سوائے گالی کے کچھ بھی نہیں بک سکتی۔ وہابیوں کی سب سے بڑی سنت یہ ہے کہ جھوٹ بولو اور گالی بکو، چاہے کوئی سنت چھوٹے یا نہ چھوٹے، یہ سنت وہابیوں سے نہیں چھوٹتی، سامنے والے سے جب عاجز ہو جاتے ہیں اسے گالی گلوج سے نوازتے ہیں، اس پر بہتان تراشی کرتے ہیں، الزام تراشی کرتے ہیں، جتنی چاہے گالیاں بک لو، اللہ تمہارا حساب لے گا۔ میں صرف قرآن و حدیث کے دلائل دے رہا ہوں، میں دلیل کی شکل میں بات، آپ مجھے گالیاں دو، میں وہابیت کا پردہ فاش کروں گا، اتنا ہی ہے کام، مجھے تم کافر کہو، مشرک کہو، بدعتی کہو، مردود کہو، آپ بس جو چاہے آپ گالیاں دو، مجھے اس سے کوئی مطلب نہیں، لیکن میرا مقصد وہابیت کو ٹارگٹ کرنا ہے۔ تم اہل سنت کے عقائد پر حملہ کرو گی تو میں اہل سنت کے عقائد پر جواب دوں گا اور وہابیت کا پردہ فاش کروں گا، میرا یہی مقصد ہے، گالی گلوچ بہتان تلاشی کچھ میرا مقصد نہیں ہے، میں اللہ رسول کا ماننے والا ہوں، اولیاء کرام کا ماننے والا ہوں، ہماری جماعت پیاری ہے، ہمارے لوگ پیارے ہیں، ہماری زبان پیاری ہے، ہمارے سننے والے پیارے ہیں، تم لوگ گندے ہیں، تم جھوٹ بولتی ہو، گالی گلوچ کرتی ہو، اور تمہارے لوگ بھی ویسے ہیں، پیارے پیارے دیوانوں ہم کہتے ہیں تو تمہارے پیٹ میں مروڑ ہوتی ہے، ارے ہم سب اچھے ہیں، میں بولا نا ہماری جماعت پیاری، ہمارے لوگ پیارے، ہماری گفتگو پیاری، تم پیاری باتیں کرتے ہیں، اور تم اپوزٹ ہو، حلوہ اور گوبر کا ملن نہیں ہو سکتا، خوشبو اور بدبو کا ملن نہیں ہو سکتا، ویسی ہم خوشبو ہیں آپ بدبو ہے، ہم حلوہ ہے آپ گوبر ہے، تو لہذا ہماری بات پیاری ہوتی ہے، ہم اچھی طریقے سے سامعین کو مخاطب کرتے ہیں، پیارے دیوانوں، اب تم کو تکلیف ہوتی ہے، مروڑ ہوتی ہے، تم کیا کر سکتے ہیں؟ تم اپنے اخلاق سے مجبور ہو، میں اپنے اخلاق سے مجبور ہوں، میں اخلاق کے دائرے میں گفتگو کروں گا، چاہے تم من بھر کے تھیلا بھر کے گالیاں مجھے دو، اس سے کچھ ہونے والا نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ میرے درجوں کو بلند کرے گا۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، اعلیٰ حضرت نے قرآن و حدیث کی روشنی میں عقائد اہل سنت کو واضح کر کے ہمارے ایمان کو بچایا ہے، ورنہ یہ وہابی تو اس اسلام کو مٹانے پر تلے ہوئے تھے، اور یہی اہل سنت الجماعت جنتی ہے جس کی رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم نے علم غیب کے ذریعے پیشن گوئی فرمائی کہ ایک جماعت جنتی 72 دوزخی، اور جنتی کون دوزخی کون اس کی پہچان کیا ہے میں نے گزشتہ کلپوں میں بتا دیا ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، دنیا کتنا ہی جھوٹ بولے، دنیا کتنا ہی لاکھ بہکائے، میں آپ تمام سنیوں سے کہتا ہوں
کہ اعلیٰ حضرت کا دامن مت چھوڑو. دامن مطلب ان کی تعلیمات پر عمل کرنا. انشاءاللہ اعلیٰ حضرت نے جو ہمیں عقیدہ پیش کیا ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں، اس عقیدے پر چل کر ہم جنت میں جائیں گے. جنتیوں کا جلوس کیسے ہوگا؟ تم بار بار کہتی ہو جلوس جلوس. ہاں بالکل، اس سے پہلے بھی میں نے کہا کہ ہمارا جلوس کتنا شاندار ہوگا. آگے رسول اعظم ہوں گے، پیچھے فاروق اعظم ہوں گے، ان کے پیچھے امام اعظم ہوں گے، ان کے پیچھے غوث اعظم ہوں گے، ان کے پیچھے مجدد اعظم ہوں گے، ان کے پیچھے غوث اعظم ہوں گے. رسول اعظم ہیں، صحابہ کرام ہیں، فاروق اعظم ہیں، امام اعظم ہیں، اور کون کون سے ہوں گے؟ غوث اعظم بھی جا رہے ہیں، غریب النواز جا رہے ہیں، ان کے پیچھے اعلیٰ حضرت جا رہے ہیں، ان کے پیچھے ہم جائیں گے. یہ سب جنت میں جائیں گے. اللہ نے جنت ان کے لیے بنایا ہے، ہمارے لیے بنایا ہے. اور تمہارا جلوس دوسرا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک دوسرا گھر بھی بنایا ہے. تم ان جنتیوں کی مخالفت میں دن رات ایک کر رہی ہو نا. یہ غلط ہے، وہ غلط ہے، اولیاء کرام غلط، صحابہ کرام غلط، یہ غلط. تو یہ سب جنت میں جانے والے، اور تم ان کی مخالفت کر کے دوسرے گھر کی تیاری کر رہے ہو. دوسرا گھر تمہارے لیے انتظار کر رہا ہے. دوسرا گھر کون سا ہے؟ اللہ نے 2 گھر بنائے، ایک جنت، دوسرے گھر کا نام سب جانتے ہیں، وہ تمہارا مقدر ہے. میں اپنے تمام سامعین سے گزارش کرتا ہوں کہ میرے اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ لوگوں کو حقیقت حال کا پتہ چل جائے. اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر لیا کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عشق رسول میں جینے اور مرنے کی توفیق عطا فرمائے، رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرمائے، خاتمہ فرمائے تو ایمان پر خاتمہ عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.